नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। एक नई सुबह और आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुशामदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन पूरी टीम की जानिब से भी सलाम कबूल कीजिए। अपने मौजू की जानिब आते हैं। आज सनीचर है, चूँकि माह मुबारक रबीउल अव्वल का आगाज़ हो चुका है और ये महीना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत या फिर आपके विसाल की हैसियत से दोनों तरह की अहमियतें और अज़मतें रखता है। तो हमारे कॉलर की फरमाइश पर जिन्होंने कहा था कि प्यारे नबी का बचपन, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के बारे में अज़मत साहब सोचा कि इससे बेहतरीन मौका क्या हो सकता है। तो आज इंशाअल्लाह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन के बारे में मौलाना साहब से कुछ जानेंगे। ख़ातमुल मुरसलीन, ख़ातमुन नबिय्यीन, इमामुल अंबिया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौलूद, आपका वो वरूद मसऊद इसी महीने में हुआ है मौलाना साहब, आपका विसाल भी इसी महीने में हुआ है। तो दोनों मुनासबतें इस माह मुबारक को हासिल हैं। तो कहते हैं कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिदा के शिकम में आए, फिर जब आपकी विलादत होती है तो पूरी कायनात की जो एक कैफियत थी वो बड़ी अलग सी थी। ख़ुद हज़रत आमिना जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हैं, वो ये फरमाती हैं कि जब उनकी विलादत हुई रसूल पाक की तो पूरा कमरा नूर से भर गया, खुशबुओं से भर गया। कुछ गैर मामूली चीज़ें थीं जो उस वक्त रूनुमा हुई। फिर हम ये देखते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुर्रे यतीम कहलाते हैं। आपकी विलादत से पहले ही आपके वालिद का हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो चुका था। तो चाहेंगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत या आपके बचपन के कुछ वाक़यात आपके रहनुमाई, आपके तवस्सुत से नाज़रीन तक पहुँचें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पूरी कायनात में एक बेमिसाल शख्सियत हैं और ये खूबी हम चूँकि मुसलमान हैं इसलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ करना हमारा तरीक़ा है, इसलिए नहीं बल्कि इसलिए भी कि कायनात में जिन लोगों ने भी गैर जानिबदार होकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा है, आपके बचपन, आपकी नौउम्री, आपकी जवानी, आपका अधेड़ उम्र, आपकी ज़िंदगी के तमाम कारनामे जिन्होंने गैर जानिबदार होकर किसी रंगीन चश्मे से देखे बग़ैर साफ़ सुथरी नज़र से जिन्होंने देखा है, उन्होंने एतराफ़ किया है कि इससे ज़्यादा अजीम शख्सियत इस कायनात में कोई पैदा नहीं हुई। तो ज़ाहिर है कि जिसको बड़ा होकर बाद में कुछ बनना है उसका बचपन भी ऐसा ही होता है। होनहार बिरवा के चिकने चिकने पात। और वो जो एक कहावत है कि पूत के पाँव पालने में नज़र आते हैं, तो वो इसी तरह से नज़र आते हैं। वो दरख्त जिसको बहुत बड़ा अजीम दरख्त बनना है उसके पत्ते बता देते हैं कि इसके अंदर जान है आगे बड़ा दरख्त बनने की। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन पैदाइश से पहले बज़ाहिर तो कोई कारनामा दिखाई नहीं देता, लेकिन वो जो हफीज़ जालंधरी ने कहा है कि फ़रिश्तों की सलामी देने वाली फ़ौज गाती थी, फ़रिश्तों की सलामी देने वाली फ़ौज गाती थी, जनाबे आमना सुनती थी ये आवाज़ आती थी। फिर उन्होंने सलाम लिखा है, सलाम ए आमना के लाल ए महबूब सुबहानी। बड़ा उम्दा सलाम है उनका। तो बात असल में यह है कि वो जो फ़रिश्तों की सलामी देने वाली फ़ौज गाती थी वो सिर्फ उनके गानों की आवाज़ उनको नहीं सुनने में आती थी, उस कमरे में भी उन्होंने खुशबू, नूरानियत और ऐसी हालत महसूस की। और वो कहती हैं कि हमल में जब बच्चा होता है तो औरतें बताती हैं भारीपन महसूस हो रहा है, मुहावरे में भी है पाँव भारी हो गया है, यानी हमल है इस औरत को। वो कहती हैं कि जब ये मेरे हमल में थे मुझे महसूस ही नहीं होता था कि कोई बोझ है जिसमें कोई इजाफी चीज़ शामिल हो गई है, कुछ महसूस नहीं होता था। जिस तरह से एक आदमी फूल लेकर जा रहा हो, उसे कोई बोझ, कोई थकन कुछ नहीं होती, ये कैफियत उनकी होती थी। बिल्कुल। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदाइश से पहले से लेकर जो हालात नज़र आ रहे हैं वो बता रहे हैं कि ये अजीम शख्सियत है। बाद में नहीं, इस वक्त भी जो वक्त गुजर रहा है, जिस वक्त में जो लम्हात गुजर रहे हैं वो भी बेमिसाल हैं। बिल्कुल भाई साहब। और ख़ुद वो दाया जो उस वक्त वहाँ मौजूद थी वो ये कहती हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलाइशों से पाक थे, मखदूम पैदा हुए।
پھر آپ نے جن خاص چیزوں کا یعنی خاص رحمتوں کا جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے متصف تھی یا وہ کرامات جو ان کی ذات سے متصف تھی وہ اس کا ہم اگر دیکھیں تو جیتی جاگتی مثال حضرت حلیمہ سعدیہ کا آنا ہے. اس دور میں یہ تھا کہ لوگ شرفاء کے بچے اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے اور دیہات کی کھلی ہوا میں کھلی فضا میں وہ بچے پروان چڑھتے تھے. دوسرا جو فائدہ یہ ہوتا تھا بچوں کو دیہات میں بھیج دینے کا, وہاں کی جو فصیح زبان تھی وہ فصاحت بچوں کی زبان میں آ جاتی تھی. تو حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ میں اپنے قبیلے کی دوسری عورتوں کے ساتھ گئی وہاں قریش, اور سب عورتوں نے امیر کبیر گھرانوں کے بچوں کو لیا اور ظاہر سی بات ہے کہ مالی فائدہ بھی ہوا. حضرت حلیمہ سعدیہ نے کہا کہ مجھے کوئی بچہ ملا نہیں. پھر میں نے یہ سوچا کہ خالی ہاتھ جانے سے بہتر ہے, اپنے شوہر سے انہوں نے کہا کہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ اپنے ساتھ لیتی جاؤں. تو راستے میں انہوں نے جو برکتیں دیکھی مولانا صاحب ان کا حوالہ دیجیے. ہوا یہ تھا کہ تمام عورتیں جو دایا کا کام کرتی ہیں, جو بچوں کو دودھ پلاتی تھیں, وہ تلاش کر کر کے ایسے گھرانوں میں جا رہی تھیں جس سے دیکھنے سے پتہ چلے شاندار بلڈنگ ہے تو شاندار معاوضہ بھی ملے گا اور فائدہ ہوگا. ان کا گھرانہ مالی حالات سے بہت کمزور تھا. میں غریب اور کمزور نہیں کہہ رہا ہوں, مالی حالات سے کمزور تھا, لیکن عزت و وجاہت کے لحاظ سے کسی اور سے کم نہیں تھا. تو ان کے گھر میں کوئی نہیں آیا. حلیمہ سعدیہ جو ہیں جب انہوں نے دیکھا کہ ہمیں کچھ نہیں ملا ہے تو انہوں نے سوچا کہ غریب گھرانے کا صحیح, کم از کم سب لوگ بچوں کو لے کے جا رہی ہیں, میرے ساتھ بھی کوئی نہ کوئی چھوٹا بچہ ہونا چاہیے. تو انہوں نے ان سے کہا کہ میں لے جاتی ہوں. انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس کچھ زیادہ مال و دولت نہیں ہے دینے کے لیے, لیکن یہ بچہ ہے, اور انہوں نے بھی اشارہ دیا کہ اس بچے میں شروع سے ہم بہت خوبیاں دیکھ رہے ہیں, امید ہے تمہیں اس سے فائدہ ہوگا. انہوں نے وہ لیا, اور وہ کہتی ہیں کہ جب ہم آئے تھے تو ہماری اونٹنی اتنی کمزور تھی کہ ہم حلیمہ سعدیہ, ان کے شوہر, ان کا ایک بچہ, 3 آدمی ایک ساتھ بیٹھ نہیں سکتے تھے اس کے اوپر, اتنی کمزور تھی, اور دودھ بھی اس کے پاس نہیں تھا. لیکن جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے یہ چلے ہیں تو اس کی رفتار اور اونٹنیوں سے تیز تھی, اس کی طاقت و توانائی بھی پہلے سے بہت بڑھ گئی تھی, اور یہ تینوں میں بیٹھ جائیں تو اسے کوئی پریشانی نہیں ہوتی تھی. تو وہ راستے میں ہی کہتی جا رہی تھی کہ یہ ہو نہ ہو اس بچے کی برکتیں ہیں, ورنہ یہ اونٹنی تو اس قابل نہیں تھی کہ ہم 3 آدمی سوار ہو جائیں, ایک بچہ بھی آ گیا ہے پھر بھی بغیر پریشانی کے چل رہی ہے. اس طرح سے وہ راستے کی برکتیں دیکھتی بھی جا رہی تھیں وہ, اور وہاں جانے تک بھی انہوں نے دیکھا کہ اس بچے کے آنے کے بعد سے ہمارے گھر کے اندر خیریں, برکتیں, کھانا پینا, ہر طرح کی راحتیں پہلے سے بہت بڑھ گئی تھیں. بالکل مولانا صاحب, آپ نے جس اونٹنی کا ذکر کیا وہ جب آ رہی تھی قریش کی طرف, مکہ کی طرف, تو وہ سب سے پیچھے تھی, اور جاتے ہوئے وہ سبا رفتار اتنی تیز تھی کہ خود دوسری عورتیں حیران تھی کہ کیا یہ وہی اونٹنی ہے. اور جیسے آپ نے کہا کہ وہاں جانے کے بعد اس علاقے میں بارش نہیں ہوتی تھی, نہ سبزہ تھا, نہ کھانے کو کچھ تھا. تو لوگ کہتے ہیں کہ وہ جو ان کے گھر کی بکریاں تھیں وہ سب فربا موٹی ہو گئیں, اور دودھ اتنا ہوا کہ انہوں نے سارے برتن بھر لیے, خود بھی سیر ہو کر پیا, شوہر کو بھی پلایا. خود حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کہنا تھا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تو رضاعت کی ہی, اور ساتھ ساتھ جو ان کے رضائی بھائی تھے یعنی حضرت حلیمہ کے جو بیٹے تھے انہوں نے بھی جی بھر کر جو ہے وہ والدہ کا دودھ پیا. تو بہت ساری رحمتیں تھیں, اور اس گھر میں وہ خوشحالی انہیں محسوس ہوئی. یہی وجہ ہے کہ جب ہر 6 مہینے پر وہ والدہ سے ملوانے لے کر جاتی تھیں, تو جب 2 سال مکمل ہو گئے تو انہوں نے کہا کچھ دن اور ہمارے پاس رہنے دیجئے. تو پھر کچھ عرصہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے, وہاں رہے, یہاں تک کہ اپنی والدہ کے پاس جانے کا وقت ہوا. اور یہاں ایک واقعہ یہ بھی ہوتا ہے مولانا صاحب کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے تو والد دنیا سے جا چکے تھے, اور آپ بہت چھوٹے تھے کہ آپ اپنی والدہ کے ننیحال یثرب جاتے ہیں, ساتھ میں ام ایمن بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور واپسی پر ابوا کے مقام پر والدہ بھی آپ سے جدا ہو جاتی ہیں. تو کتنا بڑا ایک چھوٹے سے ننھے سے بچے کے لیے یتیمی کا یہ داغ, جس نے باپ کی شکل ہی نہیں دیکھی, باپ نے اس کی شکل نہیں دیکھی. بچے تو باپ کی شکل بعد میں دیکھتے ہیں, شور جب آ جاتا ہے, لیکن باپ نے بھی بچے کو نہیں دیکھا, وہ دنیا سے چلے گئے. اور ماں بھی ایسے وقت میں چلی گئی ہیں کہ ان کی تربیت کی بہت سخت ضرورت ہے. وہ ابوا مقام آج تک بھی لوگ وہاں بہت اہتمام سے اس بات کی کوشش کرتے ہیں کہ وہاں جائیں, وہاں زیارت کریں. خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک زمانے میں وہاں تشریف لے گئے تھے, بڑی عمر ہونے کے بعد بھی, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے. اور تاریخ کی ایک روایت مجھے یاد پڑتی ہے, اصابہ میں ابن حجر عسقلانی نے نقل کیا ہے کہ روئے زمین پر اتنے لوگوں کو ایک ساتھ آنسو بہاتے ہوئے کبھی نہیں دیکھا گیا.
جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک قافلہ لے کر تشریف لا رہے تھے اور ابوا سے گزرنا ہوا جی، اور کئی ہزار لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ ہیں، اس وقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کی قبر پر تشریف لے گئے ہیں اور وہاں پہنچ کر رونا آنا ہی تھا۔ تو سارے لوگ جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں تو کون آدمی ہے جس کے آنسو نہیں بہیں گے؟ تو روایتوں میں لکھا ہے کہ ایک وقت میں اتنے لوگوں کو آنسو بہاتے ہوئے دنیا نے کبھی نہیں دیکھا تھا جتنا اس وقت دیکھا جب ابوا مقام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ محترمہ کی زیارت کے لیے گئے تھے۔ بالکل۔ پھر حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو لے کر آتی ہیں اور آپ کے پیارے دادا کے پاس ان کی سرپرستی میں آپ کو دیتی ہیں۔ یہ دور اور یہاں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو زمانہ ساتھ میں گزرتا ہے، اگر ہم پیدائش سے ہی دیکھیں تو حضرت عبد المطلب بہت خوش ہوئے، اپنے پوتے کو لیا گود میں اور پھر کہا کہ میں نے آپ کا نام رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ کا نام محمد رکھا ہے، یہ وہ نام ہے جو اس سے پہلے کسی نے نہیں رکھا۔ اب آپ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں رسول پاک کا جو ذکر حضرت عیسیٰ کے حوالے سے کیا ہے کہ میرے بعد ایک نبی آئیں گے جن کا نام من بعد اسمہ احمد۔ تو حضرت عیسیٰ نے جب یہ بشارت دی تھی کہ میرے بعد ایک نبی آئیں گے جن کا نام احمد ہوگا، اور حضرت عبد المطلب نے آپ کا نام محمد رکھا۔ دونوں نام ایسے ہیں جو نہ اس سے پہلے تھے نہ اس کے بعد، یعنی آپ کے بعد تو آپ کے اتباع میں رکھے گئے لیکن اس وقت تک نہیں رکھے گئے تھے۔ نہیں، ایک بات یہ بھی ہے کچھ نام پہلے رکھے گئے تھے جی، لیکن اسی امید پر رکھے گئے تھے کہ یہ شاید وہی بچہ ہو جائے۔ جس گھر میں بچہ پیدا ہوتا اور وہ اس کی کوئی خیر و برکتیں تھوڑا بہت دیکھتے تو وہ یہ سمجھتے تھے شاید یہی وہ بچہ ہو، تو احمد رکھتے تھے، تو احمد یا محمد ان کا نام رکھ دیا کرتے تھے۔ اچھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ اصلاً حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا نام تھا، اور قرآن مجید میں بھی اس طرح سے ہی ذکر کیا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے یہ بشارت دی تھی یاتی من بعد اسمہ احمد، میرے بعد بھی یہ پیغمبر آنے والے ہیں ان کا نام احمد ہوگا۔ بالکل۔ تو جب ان کے دادا جان نے محمد نام رکھا تو قبیلے کے دوسرے لوگوں نے کہا کہ یہ تو ہمارے پورے علاقے کے الگ سا نام ہے، تو انہوں نے کہا کہ میرا یہ پوتا جو ہے ساری دنیا اس کی تعریف کرے گی، یہ قابل تعریف قابل ستائش ہوگا، اس لیے میں نے یہ نام رکھا ہے۔ اور واقعتاً روئے زمین پر کسی ایک شخصیت کی اتنی تعریف کبھی نہیں کی گئی۔ عربی میں، اردو میں، فارسی میں نے ایک کتاب دیکھی ہے، تقریباً 400 پیج کی کتاب ہے جس میں ہر زبان کی نعتیں بیان کی گئی ہیں۔ اس میں عربی سے لے کے عربی اور فارسی اور اردو اور پنجابی اور پشتو اور کیا ساری دنیا کی زبانوں کی اس کے اندر نعتیں بیان کی گئی ہیں۔ اتنی تعریف واقعتاً کسی شخصیت کی نہیں کی گئی، اور آج تک بھی آپ دیکھیے نعتیں مسلسل کہی جا رہی ہیں۔ اور حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کلام کیا ہے اس میں تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ حجوت محمدً وعجبت عنہ وعند اللہ فی ذاک الجزاء، کہ تم نے محمد کی برائی کی ہے اور میں نے ان کا جواب دے کر ان کی تعریف کی ہے، اور اس کا اجر بھی مجھے خدا پاک کے یہاں ملے گا۔ اور آج دیکھیے آپ ہر محفل میں اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہوتی ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نعت ضرور پیش کی جاتی ہے۔ بالکل مولانا صاحب، انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ ہم آتے ہیں حضرت عبد المطلب کے ذکر پر کہ وہ بچپن سے ہی آپ کو بہت پیار کرتے تھے، خاص اپنا جو ان کا بیٹھنے کا مقام تھا وہاں پر اپنے ساتھ بٹھاتے تھے، اس فرش پر بٹھاتے تھے، اور جب لوگ کہتے تھے کہ بچے کو یہاں سے ہٹائیے تو کہتے تھے کہ نہ، میرے بچے کو کچھ نہ کہو، واللہ یہ بڑی شان والا ہے۔ یعنی ابنی ھذا سیدن کا لفظ بولتے تھے وہ، میرا یہ بیٹا، ابن بولتے تھے وہ، پوتا نہیں کہتے تھے، یہ میرا بیٹا بہت بڑا سردار ہے، جی بڑی شان والا، ہاں بڑی شان والا ہے۔ اور واقعتاً ہر معاملے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت کر دیا کہ واقعی بڑی شان والے ہیں۔ بہت چھوٹے بچپن میں بچوں کے ساتھ جب کھیل ہوتا تھا وہاں کوئی فحش حرکتیں نہیں ہوتی تھیں، گندی حرکتیں نہیں ہوتی تھیں جو بچے کر دیا کرتے ہیں۔ اس کے بعد جب بڑے ہوئے ہیں اس وقت بھی کھیل کود جو کچھ بھی ہیں وہ بڑے مہذب اور شائستہ ہیں۔ مقابلہ ہو رہا ہے تو کشتی اور دوڑنا اور سب کچھ کرتے ہیں، اس میں سب سے آگے رہتے ہیں، لیکن کوئی بھی حرکت ایسی نہیں تھی جو آپ کے شایان شان نہ ہو، جو بعد میں اس کا نام لے کر کوئی آدمی کسی کو شرمندہ کر سکے، ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ مختون پیدا ہوئے تاکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پوشیدہ اعضاء کو کوئی دیکھ نہ پائے۔ بالکل مولانا صاحب، اس کی ضرورت نہیں پڑی کبھی کہ جسم کھولا جائے ان کا، خدا پاک نے اس طرح سے پیدا کیا کہ اس کی ضرورت نہیں تھی۔ بالکل مولانا صاحب، تو حضرت عبد المطلب کے بعد جب ان کا وصال ہو جاتا ہے، آپ کی سرپرستی آتی ہے آپ کے محبوب چچا حضرت ابو طالب،
कसीर उल-अयाल थे, लेकिन भतीजे को हमेशा अपने साथ रखा, अपने पास रखा, गैर मामूली शफकत, मोहब्बत, यहाँ तक कि जब वो शाम को जाने लगे सफ़र तिजारत में तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सके, कहा चचा जान मैं भी चलूँगा। उन्होंने भतीजे को अपने साथ लिया और वहाँ पहुँचे। वहाँ बुहैरा नाम के एक राहिब थे। जब वो उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उनमें कुछ निशानियाँ जान लिया, जी निशानियाँ देखी। कहा कि ये बच्चा तुम्हारा बेटा है? उन्होंने कहा नहीं मेरा बेटा नहीं है। कहा इसके बाप जिंदा है? कहा कि नहीं, इनके बाप जो हैं वो दुनिया से रुखसत हो चुके हैं। फिर मोहर नबूवत, कहा कि ये बच्चा अल्लाह ताला का आखिरी रसूल है, पैगंबर होगा, इसे यहूदियों से बचाइएगा, बेहतर ये है कि इन्हें यहाँ से आप वापस भेज दीजिए, मुझे डर है कि यहूदी नुकसान पहुँचाएंगे। तो कहते हैं कि हज़रत अबू तालिब अपने सफ़र को मुख्तसर करके अपने सामान तिजारत को वहीं फ़रोख्त करके जिस भी दाम में मिला लेकर आपको बाहिफाजत मक्का तशरीफ़ ले आते हैं। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लड़कपन का दौर शुरू होता है और उसमें एक बात यहाँ मैं ज़रूर से जिक्र करता चलूँ। जब ये बात उन्होंने कही तो बाद मुअर्रिखीन जो सीरत निगार हैं उनका कहना यह है कि ये बात मशहूर बहुत है जो आप कह रही हैं, ये बात बहुत मशहूर है, तिरमिज़ी वगैरह में भी नकल किया गया है इसको। लेकिन इब्न क़य्यिम वगैरह दूसरे बाद मुहक्किकीन का कहना यह है कि ये बात यूँ सही नहीं है, बुहैरा राहिब ने ये कहा होगा, ये सही यूँ नहीं है कि कुरान मजीद में इस बात का जिक्र किया गया है कि यहूदी ये कहा करते थे कि जो पैगंबर आने वाला है वकानु मिन क़ब्ल यस्तफ्तिहून अला लज़ीना कफ़रू, जो मुशरिकीन और जो कुफ़ार ये कहा करते थे, उनसे मुकाबला करते थे, तो वो ये कहा करते थे कि पैगंबर आने वाला है, उसको हम साथ लेकर तुम्हारा मुकाबला करेंगे। तो वो मुंतज़िर थे, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो मुंतज़िर थे। इख्तिलाफ जब पैदा हुआ, जब उन्होंने देखा कि बनु इसहाक में पैदा होने के बजाय बनु इस्माइल में पैदा हुआ, यही वो डर था मौलाना साहब, जिसकी तरफ बुहैरा राहिब ने ये इशारा किया कि यहूदी इस बात के मुंतज़िर थे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इसराइल में पैदा होंगे, लेकिन बनी इस्माइल में पैदा हो गए। इस वक्त तो खतरा नहीं था कि वो कुछ नुकसान पहुंचाएंगे। खतरा जब पैदा हुआ, जब उन्होंने ये समझ लिया कि तो जिसमें हम समझ रहे थे हमारे में से आएंगे, ये तो दूसरे ग्रुप में से आए हैं, तो बाद मुअर्रिखीन ने इस बात की वजह से इस बुहैरा वाली रिवायत को मुस्तनद नहीं माना है। लेकिन बहरहाल ख़ास बात ये थी कि उसके बाद जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र तिजारत हुआ है और जिसमें मैसरा ग़ुलाम को हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने साथ भेजा था, उस मैसरा ने बेशुमार निशानियाँ ऐसी देखी कि जाके जो हज़रत खदीजा को उन्होंने आके बताया कि ये साहब जो मेरे साथ गए थे, इनके कारनामे तो बड़े अजीब हैं। कहीं धूप है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ बैठे हुए हैं या कहीं खा रहे हैं, पी रहे हैं, तो बादल साया कर रहा है। ये बात मैसरा देख रहा है, ये चीज़ कभी किसी को नहीं देखने में आई। तो ये बातें जब हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को मालूम हुई तो उन्होंने, हालांकि उनको वो बेवा थी और बहुत दौलतमंद थी, सलीक़ामंद थी, खूबसूरत थी, इन सारी बातों की वजह से बहुत सारे सरदार उनको पैगाम दे चुके थे निकाह का, लेकिन बड़े बड़े सरदारों के पैगामों को उन्होंने रद्द कर दिया था। और यहाँ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से पैगाम नहीं गया था, बल्कि ख़ुद उनकी तरफ से पेशकश हुई थी कि इनसे मैं निकाह कर लूँ। और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उनसे निकाह किया, आपकी उम्र 25 साल थी और इनकी 40 साल थी, और जब तक ये साथ जिंदा रहीं कोई शादी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं की। तो जिन लोगों ने बाद में मुख्तलिफ़ किस्म की बातें कही हैं, उनको ये बात भी समझनी चाहिए कि वो आदमी जो तंदुरुस्त है, बाइज़्ज़त है, बाहैसियत है, कोई खामी उसके जिस्म में, उसके आदात अखलाक में, उसके ख़ानदान में नहीं है जिसकी वजह से कोई आदमी गुरेज करे कि हम ऐसे ख़ानदान में कैसे अपनी लड़की दे दें, ऐसी कोई बात नहीं थी। उसके बावजूद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ 25 साल गुजारे और उस वक्त में किसी और से शादी नहीं की। ये वो खूबियाँ हैं जिससे किसी आदमी का बाकिरदार होना, अजीम इंसान होना समझ में आता है। और ये पैदाइश का साल तो था आमुल फील, जो हाथी वाला जो वाक़या पेश आया था क़ब्ल मसीह, हाँ, उसका यानी पहले ही साल चल रहा था। जी। लेकिन जब थोड़े बड़े होने के बाद, जब नौजवानी थी और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सारी खूबियाँ सादिक़ अमीन कह के समझे जा रहे थे, और एक प्रोग्राम और भी बनाया था हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाह कौम का, जिस तरह से हमारे यहाँ कहीं कहीं महल्ला सुधार कमेटी या कुछ बनाई जाती हैं, इस तरह से भी एक तंजीम बनाई थी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि हमारे इलाके में किसी को सताया न जाए, गरीब को मालदार आदमी तंग न करे,
ताकतवर किसी गरीब को न सताए, आने वाले परदेशियों के साथ जुल्म न किया जाए, इस तरह के कुछ मामला तय करने के लिए कुछ लोगों को तैयार किया था और सबने उनका साथ दिया था। बिल्कुल ऐसा, वो हल्फुल फजूल कहलाता है। उससे पहले हम हर्ब फुज्जार की तरफ भी आते हैं। कहते हैं कि आपस में लड़ाई हुई और उन महीनों में लड़ाई हो गई जो हुर्मत वाले महीने थे। अब उसमें जो है वो जाहिर सी बात है कि जब लड़ाई हो रही है तो अपने चचा के साथ हज़रत हमज़ा या दीगर अपने जो चचा थे उनके साथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी साथ दिया, लेकिन सिर्फ इस हद तक साथ दिया था कि वो उन्हें तीर उठाकर पकड़ाया करते थे। तो उसके बाद जैसे आपने बताया कि ये जो एक अमन कमेटी बनाई गई, एक मुआहदा हुआ और लोगों ने ये सोचा कि हम कभी किसी कमज़ोर का हक़ नहीं दबाने देंगे, किसी पर दस्त दराजी नहीं होने देंगे, जालिम के मुकाबले में मजलूम की मदद करेंगे। तो एक मुआहदा हुआ और उसे फजूल इसलिए कहा जाता है कि वो फजल की जमा है। उसमें जितने भी लोग शामिल थे उनका नाम या तो फजल था, फुजैल था, फाजिल था, तो उसकी जमा करके इसे हल्फुल फजूल कहते हैं। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही कहते हैं कि मुझे वो मुआहदा इतना पसंद था कि अगर इस्लाम आने के बाद यानी नबूवत मिलने के बाद आपने फरमाया कि अब भी ऐसा कोई मुआहदा हो तो सबसे पहले मैं उसके लिए तैयार हूँ। जी, तो ये आपका बचपन, आपका लड़कपन, और लड़कपन में भी आप ये देखिए कि एक ज़माने में यमन में सैलाब आया था, उसके नतीजे में जो खाने काबा था उसकी दीवारें मखदूश हो गई, शिकस्ता हो गई। तो लोगों ने कहा कि हम ऐसा करते हैं कि इसकी जो है वो तामीर नौ करते हैं। उसमें एक जो मकाम है हजर अस्वद को नस्ब करने का, वहाँ हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि ये जो सआदत है ये मुझे हासिल हो। तो उन लोगों ने कहा कि अभी देखा कि तनाज़ा, ये जो झगड़ा है ये बढ़ता जा रहा है। उन्होंने कहा कि ऐसा करते हैं कि कल जो शख्स हुदूद हरम में सुबह सवेरे दाखिल हो ये सआदत उसी के हिस्से में आए। तो हर शख्स सुबह उठकर जल्दी बेदार हुआ और कोशिश की कि वो वहाँ पहुंचे। लोगों ने देखा कि जो सबसे पहले वहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं, ये हरम में दाखिल हो रहे हैं, वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो कहा कि मोहम्मद आ गए हैं, अब फैसला मोहम्मद ही करेंगे या ये सआदत आपके हिस्से में आएगी। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है वो ये इस इज्जत को या इस सरफराजी को इस तरह से लोगों के दरमियान तकसीम किया कि सबको हिस्सा मिल गया और असल सआदत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रही। जी बताइए कैसे हुआ ये था कि काम करते करते ये वो हजर अस्वद को रखने का एक ख़ास मकाम है, तकरीबन इतनी ऊंचाई कि आदमी अगर खड़ा हो तो उसका चेहरा वहाँ पहुँचे, इतनी ऊंचाई पर हजर अस्वद रखा हुआ है। तो दीवारें बढ़ते बढ़ते जब यहाँ तक पहुँची तो उस वक्त आया कि अब हजर अस्वद को उस कोने पर रख दिया जाए जो उसकी जगह है। ये एक बड़ी सआदत थी। तो हर एक कबीले ने ये चाहा कि ये काम हम करेंगे, दूसरे ने कहा नहीं तुम कैसे कर लोगे, हम करेंगे। इस बात पे वहाँ हर जरा सी बात पे झगड़े शुरू हो जाया करते थे। वहाँ जंग होने के लिए तैयार हो गई। कई दिन गुजर गए थे। आखिर एक बूढ़े शख्स ने ये कहा कि ऐसा करते हैं कि इस वक्त काम करने का बंद करने का वक्त भी हो गया है, कल सबसे पहले जो शख्स आएगा उसके हवाले इस फैसले को करेंगे, तो वो करेगा जो भी कुछ तय करेगा। और जैसे आपने भी बताया कि सुबह हर शख्स जल्दी पहुंचने की कोशिश की, लेकिन ये बात हालांकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म में नहीं थी कि यहाँ ये झगड़ा हुआ है। लेकिन इत्तेफाक या हुस्न इत्तेफाक से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले हरम शरीफ में पहुँचे। लोगों ने देखा तो वो खुश हुए कि चलो एक अच्छा आदमी आया है और ये जो फैसला करेगा ठीक ही फैसला होगा। और उन्होंने बताया कि हमने ये कल इस बात पे झगड़ा हुआ था, अब इस मामले में आप फैसला कीजिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस सूझबूझ से, जिस सलीकामंदी से और एजाज़ को अपने साथ मखसूस करने के बजाय सब में तकसीम करने का जो तरीक़ा इख्तियार किया वो बेमिसाल तरीक़ा है, जिससे सारा अरब खुश हो गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया कि आपने कहा कि अच्छा मैं अपनी चादर फैलाता हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर फैलाई तो किसी के कबीले के तो चादर नहीं फैली ना, चादर भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैली। आपने ज़मीन पे से वो पत्थर उठाया और अपनी चादर मुबारक पर रखा और उसके बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने कबाइल वहाँ मौजूद थे सबके एक एक सरदार को बुलाया और उनसे कहा कि ये चादर आप लोग उठाइए। सब ने वो चादर उठाई। अब उठाने में सब शरीक हो गए, कोई आदमी ये नहीं कह सकता कि इस एजाज़ में मुझे शरीक नहीं किया गया। और जब उसको ऊंचा उठाया गया तो यहाँ से चादर में से उठाकर भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्ते मुबारक से उसको उस मकाम पर रखा। तो ज़मीन से उठाना और दीवार पर रखना ये दोनों काम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से हुए और एजाज़ भी सबको तकसीम हो गया। ये इतना उम्दा फैसला था जिससे सारे लोग इस बात से खुश हुए कि बहुत अच्छा फैसला किया है, सबको हिस्सेदार बना दिया इस एजाज़ में जिसके लिए हम कल झगड़ा कर रहे थे। बिल्कुल, ऐसा मौका मिला तो कुछ और बातें भी आपसे जानेंगे। देहरादून चल रहे हैं, शबनम हमारे साथ हैं। जी बताइए शबनम, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी हाँ जी,
मुझे ना तो छोटी छोटी बातें बता दो और एक प्लीज एक सपना बता दो। हाँ बताइए, सवाल आप बताएंगी ना जी। हाँ जी, मेरे ना दिमाग में 24 घंटे कुछ ना कुछ थॉट्स लगे रहते हैं, ये सही है या गलत आना, और दुआ भी बताना इसके लिए। और ना जब भी मैं कुछ घर से बाहर निकलती हूँ ना तो डाउट सा बना रहता है, आज पता नहीं कम होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, और यकीन पूरा है अल्लाह पे कि हाँ अल्लाह ही करेंगे। और एक सपना रोज आता है मुझे कि ना मैं खुद को तैयार होते देखती हूँ, मेकअप करते हुए देखती हूँ, और क्या बोलते हैं खूब ज्वेलरी पहनते हुए देखती हूँ। ये बता दो। शबनम, लगता है शादी अभी आपकी नहीं हुई है? नो मैम, मेरी शादी नहीं हुई। इंशाल्लाह। बहुत कम उम्र लग रही है। बहुत कम लग रही है। और मुझे जहाँ तक याद पड़ता है ये वही शबनम है जिन्होंने कहा था कि मैं जिंदगी में हर मकाम पर थर्ड आती हूँ, क्लास में भी पोजीशन थर्ड आती है। बहुत सारे शिकवे थे। कुछ लोग अपने अंदाज, अपने लबो लहजे से याद रह जाते हैं। नसीम जी बताइए, आपका सवाल क्या है? हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है नसीम? जी पहुंच रही है जी। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम जी। नसीम साहबा, मेरे 2-3 हवाले आप सुन लीजिए प्लीज। जी। एक तो जो है ना मेरी बेटी का मोटापा बहुत बढ़ रहा है, अच्छा। बहुत ज्यादा, और जो है ना पीरियड की उसे बहुत परेशानी है, 4 साल से बंद है उसकी पीरियड। मैंने 2 रकात नू पढ़ी नमाज इस्तिखारे की तो बजाय साहब का नाम आया कि मैं मतलब सवाल करूँ आपसे पूछूं, और पढ़ने में मन नहीं लग रहा उसका बहुत। ठीक है, पढ़ने में दिल नहीं लग रहा, उसके लिए इंशाल्लाह मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब से भी हम जानेंगे। वैसे बाकी सेहत की दुआ के लिए मौलाना साहब वजीफा ज़रूर बताएंगे, लेकिन आपको इतना बता दें कि इंशाल्लाह इतवार को मजाज साहब लाइव इस प्रोग्राम में शरीक होंगे, तो आपके ये सवाल हमने दोनों तिब्बी नुक्ता निगाह से महफूज कर लिए हैं। इंशाल्लाह आप इतवार को सुबह प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा, मजाज साहब मौजूद रहेंगे और वो बताएंगे कि क्या नुस्खा आप इस्तेमाल कर सकती हैं। बाकी मौलाना साहब दुआ ये वजीफा तो आपसे ही पहुँचेगी। देखिए, इसके लिए जो नमाज हाजत आपने पढ़ी है उसे मुस्तकिल मामूल बना लीजिए, आप भी और आपकी बच्ची भी। रोज़ाना 2 रकात किसी वक्त में भी जब आपको मौका हो पढ़कर अल्लाह ताला से दुआ कर लिया करें, और जो दवा दारू बताई जाए उसको भी अमल कीजिए, लेकिन अल्लाह ताला से लौ लगाइए। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला ये शिकायत ख़त्म हो जाएगी। नमाज हाजत पढ़ना ही काफ़ी है इंशाअल्लाह। जी। अब पढ़ने में दिल नहीं लगता, इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा। लड़की का, उनकी बेटी का पढ़ने में दिल नहीं लग रहा मौलाना साहब। देखिए, पहली बात तो यह है कि मा जाअल्लाहु लिरजुलिन मिन क़ल्बैनि फ़ी जौफ़िही, अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने आदमी के सीने में 2 दिल नहीं रखे हैं, एक दिल है। अपनी दिलचस्पियाँ गैर ज़रूरी चीज़ों से हटाइए तो ज़रूरी चीज़ों में दिलचस्पी होगी। इसलिए दिलचस्पियाँ मोबाइल से, इससे उससे हटाकर, खेल कूद से हटाकर पढ़ने में ध्यान लगाइए। और रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। माँ बाप भी पढ़कर उसको पानी पे या चाय पे पढ़ के दे दिया करें, और बच्ची को भी याद कराएं, इंशाअल्लाह ताला दिल लगेगा। जी। सालार भाई औरंगाबाद से। जी सालार भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी बाकी सवाल नहीं है, आज एक बात बताना है। जो लोगों को शिकायत है कि सालार भाई के फोन बहुत लग जाते हैं और हमारा नहीं लगता, फिर पिछले 3 दिन पहले एक साहब ने बताया थे कि मैं 1.5-2 बार आधार ट्रायल किया हूँ तो भी मेरा फोन नहीं लगा। मैं बता देना चाहता हूँ कि सबसे पहले अपने फोन की स्पीड चेक कर लेना चाहिए, यानी वो फास्ट चढ़ी है तो आपका फोन बरोबर लगेगा। दूसरी बात ये भी है कि जैसे हम लोग डायल करते हैं और उधर से आवाज आती है कि भाई बिजी है, तो तुरंत उसको कट कर दो और फिर वापस लगा तो आपका फोन लग जाएगा। या आप पूरा सुनते रहेंगे तो कहीं फोन नहीं लगेगा। और मेरा मकसद सिर्फ बार बार इसी लगाना था कि भाई जितने भी इस्लामी बच्चे हैं तो दुनिया की पूरी मालूमात, इस्लाम की पूरी मालूमात हो जाए, चाहे मेरे बहन के बच्चे हो, मेरे भाई के बच्चे हो, या कोई भी मेरे इस्लामी बच्चे हो, वो कभी पीछे ना रहे। अगर कभी आप लोगों को ये बात गवारा नहीं देती तो मैं फोन लगाना बंद कर दूं। नहीं सालार भाई, आप अपना दिल छोटा ना करें, बल्कि हम आपके जज्बे की कदर करते हैं, आपके जो अंदर खैर खाही का जज्बा है। क्यों मौलाना साहब, आपने पूरा तरीका तक बता दिया और मुझे ऐसा महसूस होता है कि शिकवा नहीं करना चाहिए। हर चीज अल्लाह की तरफ से होती है। हमें भी शिकवा नहीं है, दूसरा कोई भी शिकवा कर रहा है। हाँ। तो ये तो अपनी क्या कह सकते हैं, आप कोशिश कर रहे हैं, एक आदमी कोशिश कर रहा है, उसकी कोशिश कामयाब है, आपकी कोशिश कामयाब नहीं है, तो इसमें दूसरा तो कसूरवार नहीं, ना हम कसूरवार हैं ना आप कसूरवार हैं। बिल्कुल। और सालार भाई, जैसा आपने कहा, वाकई आपके सवालों के जरिए बहुत से लोगों की रहनुमाई होती है। हमें याद है कि नदीम भाई बिजनौर से अक्सर सवाल करते हैं
وہ یہ کہتے ہیں کہ میں اس پروگرام کو جب اسے یوٹیوب پہ ڈاؤن لوڈ کر دیا جاتا ہے تو وہ کئی لوگوں کو دکھاتے ہیں، جب اپلوڈ کر دیا جاتا ہے یہ ایپیسوڈ تو وہ کئی لوگوں کو دکھاتے ہیں، اور اس سے ان کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ رہنمائی ہو، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو فیض پہنچے۔ جی، تو بہت سارے وہ سوال جو آپ کرتے ہیں، کسی اور کا بھی سوال ہوتا ہے، وہ آپ کے ذریعے اس کو جواب مل جاتا ہے۔ جی ناسک چل رہے ہیں، جی بتائیے۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرا کہنا یہ ہے کہ میرا بچہ جو ہے تو پڑھائی اس کو یاد نہیں رہتی، کتنا بھی پڑھاؤ تو ذہن میں نہیں رکھتا۔ دوسری ایک بات یہ ہے لیے ہو گئی ایسا، تو اس کے لیے کچھ بتاؤ۔ دوسری بات ایسی، تیسری بات، کیا میں نماز پڑھتی ہوں 5 وقت کی، لیکن سردی کی الرجی ہے، تو میں نماز پڑھتے پڑھتے بھی میرے کو سردی چالو ہو جاتی ہے، تو پھر میں کپڑا لے کے وہیں پوچھنا شروع ہو جاتا ہے ایسا۔ ٹھیک ہے جی مولانا صاحب۔ نکسیر ہوتی ہے، سردی زکام ہو جاتی ہے ان کو، اچھا، ان کو زکام ہو جاتا ہے تو سردیوں میں ناک بہنے لگتی ہے، یہ کہنا چاہ رہی ہیں۔ جی، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ وہ کپڑا جو ہے ایک تو آپ قریب میں رکھیے، وہ دستی رومال یا دوپٹہ یا کوئی چیز جو ہے نزدیک رکھیے، تاکہ اس کو لینے کے لیے ہاتھ بڑھانا کرنا، لمبا کام نہ کرنا پڑے، اور جیسے ہی محسوس ہو آپ تھوڑا سا صاف کر لیں۔ عمل کثیر کہتا ہے، ایک عمل کہلاتا ہے جس میں زیادہ کام کرنا ہو، تو جتنا کم سے کم حرکت کرے کہ بغیر کام ہو جائے اتنا کر لیجیے۔ جی، اور بچہ پڑھائی میں جو دل نہیں لگاتا، ذہنی طور پر کمزور ہے، وہ یادداشت بے شک کمزور ہے، اس کے لیے یہی جو دعا ہم نے بتائی، سورہ طٰہٰ کے دوسرے رکوع کی شروع کی 4 آیتیں ہیں چھوٹی چھوٹی، یہ پڑھ کر دم کر دیا کیجئے۔ اس کے علاوہ ایک دعا ہے چھوٹی سی، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ جب پڑھنا شروع کرے بچہ، اس وقت اس بات کو ان کو یاد دلا دیجئے، یا آپ یاد کر کے ان کے لیے دعا کر لیجئے۔ رفتہ رفتہ یہ چیز ختم ہو جائے گی، کوشش کرتے رہیں، دعا کرتے رہیں۔ جی، اور بقیہ جو آپ کے سوالات ہیں، جیسے بچی کے تھائرائڈ کا مسئلہ ہے یا آپ کے الرجی کا مسئلہ ہے، وہ ہم نے سوالات محفوظ کر لیے ہیں۔ انشاءاللہ اتوار کو مجاز صاحب ہوں گے، اس وقت آپ سے طبی رہنمائی آپ ان سے لے سکیں گے۔ ایک کالر اور ہیں جے پور سے، شاکر علی صاحب، اگر میں نام صحیح لے رہی ہوں تو بھائی سوال بتائیے۔ مجھے نا خواب میں مطلب 2-3 دفعہ ایسے دکھا تھا، کلام پاک ہے نا قرآن پاک، اس کی بیعت بھی کرتے ہوئے دکھا تھا میرے کو۔ کیا کیا جائے مولانا صاحب؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نخواستہ کبھی بے ادبی ہوئی ہے آپ سے اور آپ کو توجہ نہیں ہوئی، اس کے لیے جو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی چاہیے تھی، یا اس کے لیے کوئی صدقہ دے کر جو اپنے آپ کو سبکدوش کرنا چاہیے تھا، وہ نہیں ہو سکا ہے۔ کبھی ایسا ہوا ہے، اللہ سے معافی بھی مانگ لیجیے۔ ذرا اگر آپ کی اجازت ہو تو جی بھائی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ میں نا مطلب جیسے ایک مسجد میں گیا تھا میں۔ ہاں جی ہلو، بات جاری بولیے، رکھیے۔ آپ خاموش ہو جاتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں سوال پورا ہو گیا، ہم بولنا شروع کرتے ہیں، پھر آپ بولتے مسجد میں گیا تھا نا، جی تو وہاں پہ قرآن پاک جو رکھ دیتے نا، جو مطلب ایسے پرانے ہو جاتے، جی جی، تو وہ ایسی گندی جگہ رکھا ہوا تھا وہ۔ ٹھیک ہے، اب آپ غور سے اپنے سوال کا جواب میں نے سنیے۔ اٹھا کر کے مطلب میرے کو خواب میں سے دکھ رہا تھا مہینے بھر سے بیعت بھی کرتے ہوئے۔ ٹھیک ہے جی مولانا صاحب۔ نہیں دیکھیے، وہ گندی جگہ رکھے ہوئے تھے، آپ نے اٹھا کے صحیح جگہ رکھ دیا، یہ تو کوئی بری بات نہیں، یہ تو اچھی بات ہے، لیکن اب سے پہلے کبھی آپ یاد کیجئے، یاد آ جائے تو ٹھیک ہے، نہ یاد آئے تب بھی یہ سمجھیے کہ کسی وقت میں آپ سے کوئی بے ادبی چھوٹی موٹی ہوئی ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے معافی بھی مانگ لیجئے، اور کچھ ہو سکے تو ایک قرآن مجید لے کر اور کسی مسجد میں، ایسی جگہ مسجد میں رکھ دیجئے، یا ایسے کسی بچے کو دے دیجئے جس کو قرآن شریف پڑھنے کی ضرورت ہے اور اس کے پاس نہیں ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ اس بے ادبی کی تلافی ہو جائے گی۔ جی، لکھنؤ چل رہے ہیں سید راقب علی صاحب کے پاس۔ جی بھائی فرمائیے۔ بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں آپ؟ السلام علیکم میم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ السلام اللہ۔ علیکم مولانا صاحب۔ وعلیکم السلام۔ جی ہاں سن پا رہے ہیں۔ جی جی اور سر، ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے بھائی اور سوال بتائیے۔ جی میم، آپ لوگ کا روز ہم پروگرام دیکھتے ہیں، بہت خوشی ہوتی ہے اس چیز کے لیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے اور اسی طرح آپ ہمیشہ خوش ہوتے رہیں۔ بہت جی خوشی سوال۔ ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ لوگ کو کامیاب کرے، ترقی پہ پہنچائے۔ مولانا طارق صاحب بہت میرے فیوریٹ ہیں، بہت ماشاءاللہ۔ اچھے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ہر خوشی عطا فرمائے۔ آمین آمین بس آپ لوگ اسی طریقے آگے بڑھتی رہیں۔ انشاءاللہ۔ اور کام کے لیے میں جاتا ہوں، جب آپ کا سیریل لگا لیتے ہیں یہ راہ نجات،
तो हमको देर भी हो जाता है, लेकिन अंदर से दिल नहीं कहता जब तक कि देख ना लें। अल्लाह आपको मैं तो अजर वैसे खैर मैं 7 बजे निकल जाता हूँ, 8 बजे। जी मेरी अम्मी का नाम साजदा बेगम है। जी। उनको हाथ में पैर में तकलीफ रहती है और अब्बू को भी यही कंडीशन है, सही चल नहीं पाते हैं। उनके लिए आप लोग खाली दुआ कर दीजिए, अल्लाह ताला अपना करम बनाए और मैम हमारे कारोबार में खैर बरकत हो। बस इस चीज के लिए आप लोग के लिए फोन किया है। आप लोग हमारे लिए दुआ करिए, हमारे माँ बाप के लिए। हम जितना हमारे माँ बाप हमारे साथ किए हैं, शायद उस हिसाब से हम कुछ भी नहीं कर सकते, कर पा रहे हैं। आपका ये एहसास ही बहुत काबिल कदर है। अल्लाह जी ताला तौफीक दे, हम ये भी करा सके, हमारी दिली ख्वाहिश है। आमीन, अल्लाह आपकी मुरादें पूरी करे। मदद जी फरमाए और आपको खुद वालिदैन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। आपके जज्बात से हमें बहुत खुशी हुई। अल्लाह ताला सबको ऐसे ही जज्बात अता फरमाए। और हाथ पैर में तकलीफ है उनके लिए हम दुआ करेंगे। इन्होंने दुआ की ही दरख्वास्त की है, हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला उनको हर तरह की तकलीफ से निजात दे। और उनको भी बताइए और आप भी इस बात का ध्यान रखिए कि जब वो कुछ खाएं पिएं तो बिस्मिल्लाह पढ़ के खाया करें और सूरह फातिहा पढ़ के उस पर दम कर लें तो और बेहतर है इंशाअल्लाह। जी। छोटू अंसारी साहब वेस्ट बंगाल से हैं, फरमाइए भाई सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई। दिन से फोन लगा रहे थे आपको, आज इतना अच्छा मौके पर फोन लगा हुआ। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। कुछ मेरी सवाल, एक मेरे ताल्लुकात से, एक मेरे भाई के ताल्लुकात से। जी, पहले अपना सवाल, अपने बारे में जो सवाल है वो बताइए। मेरा तो एक ये छोटा सा ये सवाल है कि इंसान जितने भी बीमार होते हैं सब बीमारियों का जिक्र करते हैं, रूह बीमार होता है उसका कुछ जिक्र नहीं करता, उसके बारे में कुछ बताएं। क्या बीमार हो जाए तो क्या? बहुत दूर की कौड़ी। दूसरी सवाल मेरा ये है कि मैं कुछ दिन पहले फोन लगाया था, आपको बताया था कि मेरा नाम छोटू अंसारी रखा गया है। मेरे सर्टिफिकेट, पासपोर्ट, बर्थ सर्टिफिकेट, जितना दुनियावी मतलब सर्टिफिकेट में मेरा नाम रखा गया है। तो आज के दौर में जो भी शादी करने मांग रहे हैं सबको मतलब सलमान खान, शाहरुख खान जैसा नाम पसंद है, आप समझ सकते हैं। तो मेरा कहने का मकसद बस इतना ही था कि जैसे कि मैं कभी अगर निकाह करूं तो कोई अलग नाम से निकाह कर सकता हूं, ये जायज रहेगा कि नहीं जायज रहेगा। और तीसरी बात ये है कि शादी के ताल्लुकात से हर कोई सोच मतलब आपको फोन लगाता है कि कोई वजीफा बता दीजिए, कोई ये बता दीजिए, पर मेरा फोन लगाने का बस यही मकसद है कि आप कुछ ऐसा रखें और जितने ज़ायरीन फोन रखते हैं वो कुछ ऐसा रखें कि जिसको अगर लड़का चाहिए या लड़की चाहिए वो कॉल मतलब सवाल तो पूछते ही अपना फोन नंबर भी जिक्र करें कि जिसको लड़का का दरकार है वो उनसे मुनासिब हो जाए और जिसको लड़की की दरकार है वो उनसे मुनासिब हो जाए। आप एक गिल्ला बन जाए और जोड़ी का रास्ता बन जाए। इसके बारे में तो मौलाना साहब बताएंगे क्योंकि ये मैरिज ब्यूरो तो है नहीं, ये तो राह नजात है। खैर आप अपने भाई के बारे में जो सवाल बता रहे थे वो बताइए क्या है? भाई की यही है कि हम लोग बहुत दिन से खोज रहे हैं, मिल नहीं रहा है। अच्छा, इसीलिए तो चाह रहे कि अब बहुत जन लड़कियों को फोन करती बोलती हमको भी नहीं मिल रहा है। अच्छा। तो फोन नंबर दे दिया करे, चाहे हम दे दिया करे, ऐसा कुछ रहे तो दोनों का मुलाकात हो जाए। इसके लिए तो एक अलग से प्रोग्राम दरकार है। बहरहाल मौलाना साहब की बात सुनिए। जी मौलाना। देखिए ये प्रोग्राम बहुत अच्छा है और ये काम बहुत सारे लोग कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम ही सारे काम अपने जिम्मे ले लें। और दूसरा है कि इसके लिए खुद कोशिश करना काफ़ी नहीं होता है, कभी कभी इसकी ज़रूरत होती है कि कुछ ख़वातीन, कुछ लोग ऐसे होते हैं जब उनसे कह दिया जाता है, जिसे बीच वाला कहते हैं, यानी दरमियानी काम करते हैं कुछ लोग, उनकी नज़र में होते हैं 10-5 लड़के, 10-5 लड़कियाँ, वो जब उनसे कह दिया जाता है तो वो मुलाकात करा देते हैं कि इनसे मिल लीजिए, देखभाल अपनी कर लें। तो वो तरीक़ा है मौजूद और लोग इस कोशिशों में लगे हुए हैं, जगह जगह इस तरह की कोशिशें चल रही हैं। अल्लाह ताला हम दुआ कर सकते हैं कि परवरदिगार जिसको जहाँ ज़रूरत है मुनासिब लड़का और मुनासिब रिश्ता उनको मिल जाए। जी, आपके 2 सवाल हमने महफूज कर रखे हैं। शबनम से बात कर लें, प्रयागराज से बोल रही हैं। बहन सवाल बताइए। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आप दोनों लोग को वालेकुम अस्सलाम। जी, आपने बताया था कि रिश्ते के लिए हम 3 महीने से पढ़ रहे हैं लेकिन रिश्ता आ नहीं रहा। एक रिश्ता आया है लेकिन वो सब कुछ समझ में नहीं आया और फिर उसके बाद से हम बद्दुआ की सूरत पढ़ ही रहे ऐसा के बाद, और दुआ वो भी बहुत पढ़ते हैं और नमाज हाजत भी पढ़ते हैं लेकिन रिश्ता आता नहीं। अब आया भी एक जगह से थोड़ा अच्छा सा तो बता रही थी कि रंग सावला है। और एक बात जी जरा रुकिए। रिश्ता लड़की का तलाश कर रही हैं? जी, लड़की का तलाश कर रहे हैं। यानी आप लड़का तलाश कर रही हैं अपनी बेटी के लिए? जी हाँ। तो रंग किसका सांवला है? लड़के का, बेटी का। देखिए बेटा सांवला नहीं है, हाँ, उन्होंने कहा बहुत ज्यादा गोरी चिट्टी नहीं है। जी।
اور دوسرا سوال یہ ہے ہمارا کہ جو ہے ہم نے وضو کر کے لیٹے ہیں ہاں اور اس کے بعد وہ خواب میں دیکھتے ہیں ترنت مطلب 2 گھنٹے کے بعد ہاں کہ تم نے وضو کر کے تو لیٹا ہے, نماز تہجد کی پڑھ لو. ہاں جی مولانا صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ تو بہت اچھی بات ہے. آپ کو یہ بتایا گیا ہے کہ وضو کر کے جب لیٹی ہو, رات کا وقت ہے, تو اچھا یہ ہے کہ تہجد کی بھی 2 رکعت پڑھ لو. اور تہجد کا وقت ہو نہ ہو, ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی اگر عشاء کی نماز کے بعد تہجد کی نیت سے 2 رکعت یا 4 رکعت پڑھ لیتا ہے تو وہ تہجد میں ہی شمار ہو جاتی ہیں. تو اس لیے جب آپ لیٹی ہیں تو یہ بہت اچھا مشورہ دیا گیا ہے آپ کو کہ وضو کر ہی لیا ہے آپ نے اور سونے کا وقت بھی ہو گیا ہے, تو اس وقت میں اٹھنا ہمت ہو سکے نہ ہو سکے, ابھی 2 رکعت یا 4 رکعت نماز تہجد پڑھ کے سو جائیے تو آپ کو تہجد کا بھی اجر مل جائے گا. بالکل ماں صاحب, اور یہ وہ وقت ہے جس میں وہ اپنی بچی کے لیے رشتہ بھی اللہ تعالیٰ سے اس وقت تو خاص طور پر ضرورت ہے کہ ہم دعا کریں. یہ جو بات آپ نے انہی کا ہے کہ وہ جو ہم نے والضحیٰ پڑھ رہے ہیں, والضحیٰ پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ 10 دن پڑھنا ہوتا ہے, اس کے بعد پھر رشتہ آنے کی امید ہوتی ہے. پھر اس 10 دن میں نہ آئے تو 20 دن تک پڑھیے, پھر نہ آئے تو 10 دن اور پڑھ کے 1 مہینہ پڑھ لیجئے. 1 مہینے تک بھی نہ آئے تو اس کا کورس پورا ہو گیا. اب یہ سمجھیے کہ خدا نخواستہ کوئی خامی کوتاہی ہے, ہم نے اللہ تعالیٰ سے کوئی وعدہ کیا تھا اس کو پورا نہیں کیا, اس کی پکڑ ہے, یا کوئی اثرات ہیں یا کچھ ہے, یا ہم نے کوئی بڑا بول دیا تھا اس کی پکڑ ہے, کوئی نہ کوئی وجہ اور ہے. اب 1 مہینے کے بعد پڑھنے کی ضرورت نہیں. جی مولانا صاحب, ابھی جو چھوٹو انصاری صاحب نے سوال کیے, پہلا تو اپنے نام سے متعلق ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ اب شادی کا مسئلہ ہے تو لڑکی چاہتی ہے کہ لڑکے کا نام کچھ مناسب ہو. والدین کچھ بھی جو نام رکھ دیتے ہیں یہ ان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. اب یہ کیا کریں, سارے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں اس پر ان کا نام, یہ چاہے وہ تعلیمی اسناد ہے, چاہے ملازمت ہے, چاہے کوئی بھی سرٹیفکیٹ ہے, تو تبدیل کریں تو کس طرح کریں؟ یہ ایک بات. دیکھیے تبدیل کرنا تو کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, لیکن دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ سب لوگ ایک ہی ذوق کے نہیں ہوتے, اور صرف نام کی وجہ سے کوئی آدمی کسی کو ریجیکٹ نہیں کرتا ہے. کاروبار, شکل صورت, تندرستی, عزت, خاندان, وجاہت, مکان, یہ ساری چیزیں دیکھنے کی ہوتی ہیں. صرف نام کی وجہ سے کسی آدمی کو سارے لوگ مل کے چھوڑ رہے ہوں ایسا نہیں ہے. انصاری ہونا یا کچھ ہونا اس ذوق کے لوگ ہیں. چھوٹو جو نام ہے نا اس پہ ان کو تھوڑا وہ ہے کہ نہیں, نام بدلنا چاہیں تو کوئی قباحت نہیں ہے, اور صرف نکاح کے لیے آپ ایک اور نام رکھیں اور بعد میں رکھیں تو یہ تو دھوکہ دھڑی سمجھی جائے گی, کہیں پر آپ پریشانی میں پڑ جائیں گے کہ آپ کا نام تو یہ ہے, آپ نے یہ نام کیوں رکھا, تو یہ پریشانی ہو سکتی ہے. اور دیانتداری کا تقاضا یہی ہے کہ نکاح کرنے جا رہے ہیں تو نام بھی صحیح ہو, نام بھی صحیح ہو, لیکن پھر وہی نام مستقل ہو. ایسا نہیں نکاح کے وقت اور رکھ لیا اور آپ جب جا رہے ہیں مثال کے طور پر اپنی اہلیہ کو لے کے آپ باہر ملک جائیں گے اور وہاں یہ بات قابل اعتراض ہو سکتی ہے. تو ساری چیزوں کو دیکھنا ضروری ہے. نام بدلنے میں کوئی قباحت نہیں ہے, لیکن اس کا جو سلسلہ ہے وہ بڑا لمبا ہے. قانونی بھی اس میں کچھ کارروائی ہوتی ہے, قانونی کارروائی ہوتی ہے, اخبار میں دینا پڑتا ہے, پھر وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. اس کے مطابق ہی پھر بعد میں پاسپورٹ میں بھی وہ نام بدلا جائے گا, اور بعد میں کبھی باہر جانا پڑ جائے حج کے لیے یا کہیں, اس وقت میں بھی ضرورت پڑتی ہے. تو ان ساری چیزوں کو سوچ کر سمجھ کر اور کسی سے وکیل وغیرہ سے مشورہ کر کے قدم اٹھائیے. لیکن یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ صرف نام کی وجہ سے کوئی آدمی ریجیکٹ کرتا ہو آپ کو. جی, روح کی بیماریوں پر لوگوں کا دھیان کیوں نہیں جاتا مولانا صاحب؟ اس کے لیے انشاءاللہ تفصیل چاہیے. وہ اصلاً روح کی بیماری دور کرنے کا ہی پروگرام ہے. اللہ سے لو لگانا, گناہوں سے بچنا, گندگیوں سے اپنے آپ کو بچانا, اور کچھ پڑھنا ورنا, یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں اصل میں روح کی بیماریوں کو دور کرنے ہی کے لیے ہیں. بہرحال یہ احساس آپ کا مبارک ہے, اور ہم سب کو یہ احساس ہونا چاہیے کہ جسم کی بیماریاں ہی قابل علاج نہیں ہیں, روح کی بھی بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں جس کے علاج کے لیے ہمیں فکر کرنا ضروری ہے. بہت بہت شکریہ ہمارا سب اسٹوڈیو میں تشریف آوری کے لیے اور ناظرین کی رہنمائی کے لیے. نیشنل میڈیکل کالج سہارنپور کے پرنسپل, عالمی شہرت یافتہ طبیب اور کئی ملکی اور غیر ملکی ایوارڈ سے سند یافتہ جناب ڈاکٹر اسلم خان صاحب, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ناظرین, اگر آپ کے ذہنوں میں بھی کوئی سوال ہو صحت و تندرستی سے متعلق یا نیچروپیتھی سے متعلق جو قدرتی طریقہ علاج ہے, یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ طب نبوی سے متعلق, تو آپ ضرور فون کریں. ڈاکٹر صاحب یہاں رہنمائی کے لیے رونق افروز ہیں, اور جیسا کہ بدلتے موسم کا تقاضا ہوتا ہے یا اس کی خاصیت ہے ڈاکٹر صاحب کہ ہمارے اسکن کو ڈرائی کر دیتی ہے, عموماً بال بھی خشک ہو کر جھڑنے لگتے ہیں, کمزور ہو جاتے ہیں, بے جان ہو جاتے ہیں. تو ایسے میں آپ کا جو یہ کرشمائی تیل ہے, کرشمہ ہیئر آئل, تو یہ ایک تو قدرتی اجزاء سے بنا ہوا ہے. جب ہم اس کے انگریڈینٹس یا کمپوزیشن پہ نظر ڈالتے ہیں تو دیکھتے ہیں اس میں آملہ ہے, شکاکائی ہے, اسی طرح برنگراج ہے, کلونجی ہے, دوسرے قدرتی تیل ہیں. تو یہ تمام چیزیں یقینی طور پر ایک معجزے سے کم نہیں ہے یا کرشمے سے کم نہیں ہے. یہ کرشمہ جو ہیئر آئل ہے
یہ اللہ کا شکر ہے، میں پھر ریپیٹ کر دوں کہ یہ جی اسلام کے ناظرین ہیں انہیں کی سمجھ لی بدولت یہ آیا ہے منظر عام پر، کیونکہ یہاں پر معلوم کیا تھا، ایک بہن نے اپنے لیے نسخہ آپ نے ذکر کیا، میں نے ان کو ادویات بتائیں تو اس سے فائدہ ہوا، لیکن سب لوگوں نے پھر کہا کہ ہم سب نہیں بنا سکتے اس کو، تو پھر ہم نے یہ سب چیزیں اکٹھے کی، مثال کے طور پہ اس میں روغن بیضۂ مرغ ہے، تو وہ ہر ایک نہیں بنا سکتا، تو جو مرغی کے انڈے ہوتے ہیں اس کے جو تیل ہوتا ہے اس کو روغن بیضۂ مرغ کہتے ہیں، تو وہ بازار میں بھی ملتا ہے کمپنیز کا، لیکن وہ افیکٹو نہیں ہوتا چونکہ اس میں کیمیکل ڈال کے زیادہ سے زیادہ تیل نکالا جاتا ہے۔ ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ تیل بھلے کام نکلے لیکن وہ ایک ٹوٹل آرگینک ہو، تو اس میں ہم نے جتنے ازر ڈالیں جیسے اس کا بیس اپنے تیلوں کا تیل رکھا ہے، تو وہ ہم اپنے سامنے خریدتے ہیں تل، اور اس کے بعد میں سے اس کا کریشر جو ہوتا ہے نا وہاں پر لے جاتے ہیں اور اپنے سامنے نکلواتے ہیں اس کا تیل، اور اس تیل کو نکلوانے کے بعد میں باقی جو اجزاء ہیں وہ اس میں ملاتے ہیں، اور اس کی کیا کوانٹٹی ہونی چاہیے یہ بھی ضروری ہے۔ مثال کے طور پہ سر میں اگر آپ کے خشکی ہے، سورائسس ہے، تو اس کا بھی علاج اس میں ڈالا ہے ہم نے۔ مثال کے طور پہ ہم نے روغن جوش ہے وہ ڈالا ہے اس میں، کلر بھی اسی کا ہے اس میں، تو وہ جو کلر ہے وہ استعمال کرتے ہیں روغن جوش کا، تو اور اس میں جو خوشبو ہے وہ ہم کرتے ہیں لیمن گراس کی، تو مطلب بالکل نیچرل ہو، ایسا نہیں کہ اس میں ہم نے نیمبو نچوڑ دیے ہوں، وہ بھی غلط ہو جاتا ہے، چونکہ تیل میں اگر کوئی چیز آپ واٹری ڈالیں گے تو وہ دونوں کی ڈینسٹی الگ الگ ہو جائے گی، تو اس میں جو تیل ڈالے گئے ہیں تو بالکل نیچرل ڈالے گئے ہیں ماشاءاللہ۔ تو یہ ہم جب بناتے ہیں اس کو، خاص طور سے میں خود وہاں موجود رہتا ہوں، اور اس میں جو سب سے مطلب بالا تر چیز ہے وہ جوبرانڈی ہے۔ یہ کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ اسے کہتے ہیں PILOCAR، بائلوکار کہتے ہیں۔ جوبرانڈی جو ہے بالوں کے لیے، سر کے لیے، مطلب اس کا سب سے بہترین یوز ہے، اگر فالنگ ہیئر ہوں، موسم بدلتے ہوئے ہوں تو وہ اسے کوئی نہیں ڈالتا، وہ ہم ڈالتے ہیں اس کو، تو یہ ایک بہت ہی اچھا آئٹم ہے۔ واقعی یہ نام بھی کبھی نہیں سنا، جی جی، عام طور پر یہ مستعمل نہیں ہے جی جی دیگر تیلوں میں، اور سب سے مہنگی چیز بھی ہے، اسی لیے تیل تھوڑا لوگوں کو مہنگا لگتا ہوگا چونکہ اس میں ہم نے سارے آرگینک اجزاء ڈالے ہیں اور سامنے نکلوائے۔ لیکن اس کے فائدوں کو اگر مد نظر رکھیں ڈاکٹر صاحب تو یہ قیمت جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل بالکل، آپ یہ دیکھیں امیزون پر یہ موجود ہے، آپ نے فلپکارٹ پہ بتایا، اور اس کی ریٹنگ 5 اسٹار ہے فرام دا ویری فرسٹ ڈے، جب سے یہ رکھا ہے۔ دیکھیں 5 اسٹار ریٹنگ ایسے نہیں آتی کہ ہم ان سے کہیں یا ہم ان کو کوئی پیمنٹ کریں کہ ہماری 5 اسٹار ریٹنگ کر دو۔ ابھی امیتابھ بچن جی نے بھی جو ہمیں ایوارڈ دیا تو وہ بھی 5 اسٹار ریٹنگ پہ دیا انہوں نے، اور انہوں نے ہماری پروڈکٹس کو جو ہے 4.5 دیا ہے ریٹنگ اسٹار، جی انہوں نے، امیتابھ جی نے۔ یہ ابھی اسی سال ہوا ہے 2019 میں، اور یہ ہم نے 2017 میں بنایا تھا، تو 2018 سے ہمارا لگاتار جو ہے یہ 5 اسٹار چل رہا ہے۔ اور 5 اسٹار ریٹنگ میں آپ ناظرین کو بتا دوں وہ ایسے ملتی ہے کہ جیسے کسی نے یوز کیا پھر اس کو فائدہ وہ دوبارہ دیا، مطلب ریپیٹڈ کسٹمر جب آتے ہیں اپنے وہ فیڈ بیک دیتے ہیں، اور اگر فیڈ بیک وہ غلط دیں گے، کئی بار ایسا ہوا کسی کو شکایت ہوئی تو فیڈ بیک آیا تو ہم نے اس کو امپروو کر دیا، تو ماشاءاللہ پھر وہ اور بھی زیادہ فائدہ ہوا، اس میں اسپیشل بنا دیا۔ یہ کسی خاص بیماری مثال کے طور سورائسس ہے یا ایلوپسیا ہے تو ایلوپسیا کے لیے ہم نے اس پر الگ سے دوا ملا کے دے دی۔ یہ ضرور جانیں گے کیونکہ ہمیں یاد ہے کسی ملاقات میں آپ نے کہا تھا کہ اگر نزلہ بھی ہے تو ایک ایک بوند ڈال دینے سے، یہ یہاں سے بات کو ہم روکتے ہیں، نیلم سے بات کرتے ہیں پھر جوڑیں گے یہیں پر۔ جی نیلم بتائیے سوال کیا ہے؟ پنجاب سے بول رہی ہیں آپ؟ ہاں جی نیلم بتائیے۔ میرا سوال یہ ہے کہ میں پینل آئل آپ کا لگاتی ہوں، ٹھیک ہے، کافی مجھے فرق لگا ہے، بہت سو کو میں نے بتایا بھی ہے اپنے جاننے والوں کو، تو سب جیسے آگے آگے ٹھنڈ بڑھ رہی ہے، تو جیسے ٹھنڈ بڑھ رہی ہے تو میں یہی لگاؤں یا کوئی اور مطلب کہ اسپیشل، اس کے بارے میں بتائیے مجھے۔ پینل آئل کے بارے میں جاننا چاہ رہے ہیں؟ پینل آئل کے بارے میں، اچھا ہاں، آپ کا جوائنٹس پین ٹھیک ہے تو اچھی بات ہے، لیکن سردیوں میں سے ضرور ایک اور کام کریں آپ، اپنا ریومیٹائڈ آرتھرائٹس اسے کہتے ہیں شارٹ ٹرم میں RA ٹیسٹ، تو RA ٹیسٹ سے معلوم ہو جائے گا آپ کو کہ آپ جو ہیں آپ ٹھیک ہیں بالکل ہی نہیں۔ جب تک آپ کا RA ٹیسٹ نارمل نہیں ہوتا، چاہے سردی ہوں یا گرمیاں ہوں، آپ یہ کرشمہ پینل آئل لگاتے رہیں، یہ بھی ہمارا 5 اسٹار ریٹنگ میں ہے، اور جس دن اس میں یہ میں اپنی نگرانی میں خود بنواتا ہوں، مطلب ایک سمجھ لیجئے کوئی یہ پیٹنٹ اس ٹائپ کا نہیں کہ ہم نے کمپنی کو دے دیا ٹھیکہ، انہوں نے بنا کے ہمیں دے دیا نا، بلکہ ہم اپنے سامنے سارے، چاہے وہ لونگ کا تیل ہو، چاہے ونٹر گرین آئل ہو، چاہے یوکلپٹس کا تیل ہو، اور چاہے اس میں ہم سوٹ کا تیل ڈالتے ہوں، چاہے السی کا تیل ڈالتے ہوں، مطلب جتنے بھی ہم تیل ڈالتے ہیں ان کے کمبینیشن کتنے ہونے چاہیے، اور سب سے آخر میں اس میں بھی ہم اس میں رسٹاکس ڈالتے ہیں، جو رسٹاک جو ہے ایسی جڑی بوٹی ہے جو ساؤتھ افریقہ سے آتی ہے، تو اس کا ہم اس میں ایسنس ڈالتے ہیں جو لاسٹ میں، اور اس کی 10 بوند بھی ڈل جاتی ہے ایک شیشے میں۔ سمجھ لیجیے کہ کسی طرح کا بھی پین ہو، RA پازیٹیو
नेगेटिव, इंशाल्लाह वो आर ए नेगेटिव हो जाएगा। तो इसे आप इस्तेमाल करें जब तक कि आपका आर ए नेगेटिव नहीं आता, भले ही आपको 2 साल लग रहे हैं, 3 साल लग रहे हैं, और लगातार लोगों को बताएं। और ख़ासतौर से अब जब मौसम सर्दियों का आ रहा है, इसमें जॉइंट्स पेन ज़्यादा होगा, तो उसमें ये खून को पतला भी करता है। और इसकी एक सिफ्त और है कि अगर इसकी 1 बूंद सुबह 1 बूंद शाम, किसी को डायबिटीज़ है माइल्ड सी 160-70 तक रहती है, तो कोई दवा की ज़रूरत नहीं उसे, सिर्फ 1 बूंद गर्म पानी में सुबह को डाल के ले लें, 1 बूंद शाम को लें, ना नज़ला रहेगा, ना खांसी रहेगी, ना डायबिटीज़ होगी। ये इसकी सिफ्त है, क्योंकि इसमें टोटल ऑर्गेनिक वो चीज़ आ गई हैं जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए रिकमेंड की हैं। नज़ले खांसी में कौन कौन से तेल मुआविन होते हैं डॉक्टर साहब, अगर हम पेनल ऑयल की बात करें या करिश्मा हेयर ऑयल की बात करें तो? खांसी के लिए, जुकाम के लिए? जुकाम के लिए इसमें अब करिश्मा जो हमारा हेयर ऑयल है वो ले सकते हैं, 1 या 2 बूंद बहुत है इसको, हाँ ऑरली ले सकते हैं। मतलब ये ना सोचें ये सिर्फ तेल है, बल्कि इसमें कोई पॉइजन नहीं है, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है। मतलब हमारे लीवर को एक्टिवेट करता है, फैट को ख़त्म कर देता है, क्लेंजिंग होती है बराह रास्त, और हमारी इंटेस्टाइन में अगर कोई गंदगी है डिटॉक्सिफिकेशन कर देता है इसको, तो इसको ले सकते हैं और लगातार 3 महीने तक पी सकते हैं, 1 सुबह 1 शाम। और ये मैंने डायबिटीज़ में बताया, खास तौर से डायबिटीज़ में ले लें। करिश्मा हेयर ऑयल है, पेनल ऑयल है, गोट्स मिल्क आपका सोप है, चारकोल सोप है, ये बहुत ही कुदरती अज्जा से बनी हुई चीज़ें हैं, और इससे बेहतरीन या खूबसूरत तोहफा, उम्दा तोहफा, मुफीद और कारामत तोहफा हो ही नहीं सकता। और ये कमर्शलाइज नहीं बनाए हमने, ये भी बता दें, अल्लाह से दुआ करके बनाते हैं कि रब्बुल आलमीन ये शिफा दे, और इसका जो मुनाफा है उसको भी देखिए। अभी हमने बकरीद पे आपके ही जी सलाम पे चलाया, तकरीबन 20 दिन तक हमारा मैसेज आता रहा कि लोगों को लाखों रुपए की दवा फ्री दी हमने, और ये कोशिश की कि जो उनके आसपास गरीब लोग हैं वो उनको बांटें, उनके लिए नहीं भेजी, बल्कि ये कहा लोगों से कि आप अपने आसपास गरीब लोग जो आप यूज़ कर रहे हैं उनको फ्री हमारी तरफ से दीजिए। माशाल्लाह बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स आया। हमारी यही नीयत रहती है कि खासतौर से ख्वातीन की तालीम पर खर्च करना और लोगों को कन्फ्यूजन से बाहर निकालना, उर्दू हिंदी इंग्लिश तीनों कुरान तक तर्जुमे बांटना लोगों को, इसकी इनकम से हमारा यही मकसद रहता है। इन तमाम नेक कामों को कबूल करे डॉक्टर साहब। इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी। आज की मुलाकात के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। अगली मुलाकात तक के लिए अपनी मेज़बान को, डॉक्टर साहब को और प्रोग्राम राह नजात की पूरी टीम को इजाज़त दीजिए। तो फिर मिलते हैं इंशाल्लाह, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।